बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारे चैनल AMS हाई स्कूल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को क्लिक करें ताकि हमारी तमाम वीडियोस बर वक्त आप तक पहुँच सकें। वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करें। स्टूडेंट्स, आज हम आपको माशरत उलूम का लेक्चर नंबर 11 डिलीवर कर रहे हैं। आइए स्टूडेंट्स देखते हैं कि आज लेक्चर नंबर 11 में हम क्या पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स, लेक्चर नंबर 10 में हम लोगों ने शमसी या ईसवी साल, कमरी या इस्लामी साल, कैलेंडर से दिन और तारीख का देखना, यहाँ तक जाना था। आइए नेक्स्ट देखते हैं। अशरा, सदी, मिलेनिया। अशरा 10 साल पर मुहित होता है, यानी कि 10 साल के अरसा को अशरा कहते हैं। सदी 100 साल को कहते हैं, जबकि मिलेनिया 1000 साल के अरसा को कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास तहरीके पाकिस्तान के अहम वाक़यात। इस पैराग्राफ में हम ये जानेंगे कि बरसगीर पाक व हिंद पर मुसलमानों ने कितनी शान व शौकत से कितना अरसा हुकूमत की और उनके बाद किस तरह अंग्रेज़ों ने आकर बरसगीर पर हुकूमत की और अंग्रेज़ों ने कितने साल हुकूमत की। आइए स्टूडेंट्स मज़ीद जाने के लिए पैराग्राफ की रीडिंग करते हैं। तहरीके पाकिस्तान के अहम वाक़यात। बरसगीर में मुसलमानों का इक़्तिदार यानी कि मुसलमानों की हुकूमत 712 में मोहम्मद बिन कासिम की फ़तह सिंध से शुरू हुआ। इस वक्त मुसलमानों की हुकूमत पूरे अरब और आसपास के इलाकों तक कायम थी। मोहम्मद बिन कासिम ने राजा दाहिर को शिकस्त देकर सिंध फ़तह कर लिया। मज़ीद मुहिमात यानी कि जंगों के बाद मुल्तान भी फ़तह कर लिया गया। मोहम्मद बिन कासिम ने हिंदू और बुतमत रहनुमाओं के वजीफ़े मुकर्रर किए और इनके साथ इज़्ज़त व एहतराम का मुज़ाहरा किया। यानी कि मोहम्मद बिन कासिम खुद मुसलमान थे, इसके बावजूद उन्होंने गैर मुस्लिम लोग थे वहाँ के रहने वाले, उनके साथ अच्छा सलूक किया, अच्छा बर्ताव किया। गैर मुस्लिमों के हुस्न सलूक की वजह से बहुत से गैर मुस्लिम मुसलमान हो गए। बैरूनी हमलों के बावजूद सिंध, पंजाब और दूसरे इलाकों के लोग अपनी अपनी इलाकाई सकाफ़त के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने में मसरूफ़ रहे। मोहम्मद बिन कासिम के बाद मुख्तलिफ़ मुसलमान हुक्मरानों ने बरसगीर पर हुकूमत की, जिनमें ख़ानदान गुलामा, तुगलक, खिलजी और मुगलिया वगैरह शामिल थे। मुग़ल हुकूमत का ख़ात्मा 1857 में हुआ और जंग आज़ादी के बाद अंग्रेज़ों ने बरसगीर पर मुकम्मल तौर पर कब्ज़ा कर लिया। अंग्रेज़ों का इक़्तिदार यानी कि अंग्रेज़ों की हुकूमत 1947 तक कायम रहा। तहरीके पाकिस्तान के अहम वाक़यात को ज़ेल में बयान किया जाता है। नेक्स्ट है पैराग्राफ हमारे पास दो कौमी नज़रिए का इर्तिका। स्टूडेंट्स, दो कौमी यानी कि दो कौमें आबाद थीं बरसगीर पाक व हिंद में, एक मुसलमान और एक गैर मुस्लिम कौमें। ये दोनों कौमें सदियों तक एक दूसरे के साथ रहीं, लेकिन ये दोनों कौमें आपस में घुल मिल नहीं सकीं क्योंकि इनके मज़हब अलग थे, इनकी सकाफ़त अलग थी। आइए मज़ीद जानने के इस पैराग्राफ की रीडिंग करते हैं। दो कौमी नज़रिए से मुराद ये है कि बरसगीर पाक व हिंद में दो बड़ी कौमें मुसलमान और गैर मुस्लिम कौमें आबाद थीं, जिनमें अक्सरियती आबादी यानी कि ज़्यादातर जो लोग थे हिंदू कौम पर मुश्तमिल थी। अगरचे ये दोनों कौमें सदियों तक एक दूसरे के साथ रहीं, लेकिन ये आपस में घुल मिल ना सकीं और ना ही दोनों कौमों की मुश्तरका माशरत वजूद में आ सकी, और यही चीज़ दो कौमी नज़रिया की बुनियाद बनी। स्टूडेंट्स, इस पैराग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन हमारी मश्क में दिया गया है, देखते हैं। मश्क में सवाल नंबर 2 है, दो कौमी नज़रिया से क्या मुराद है। आइए इसका आंसर देखते हैं। यहाँ से इसका आंसर है दो कौमी नज़रिए से मुराद ये है कि बरसगीर पाक व हिंद में दो बड़ी कौमें मुसलमान और गैर मुस्लिम कौमें आबाद थीं, जिनमें अक्सरियती आबादी हिंदू कौम पर मुश्तमिल थी। अगरचे ये दोनों कौमें सदियों तक एक दूसरे के साथ रहीं, लेकिन ये आपस में घुल मिल ना सकीं और ना ही दोनों कौमों की मुश्तरका माशरत वजूद में आ सकी, और यही चीज़ दो कौमी नज़रिया की बुनियाद बनी। नेक्स्ट पैराग्राफ हमारे पास सर सैयद अहमद ख़ान। डियर स्टूडेंट, सर सैयद अहमद ख़ान हमारे अजीम रहनुमा हैं, जिन्होंने पाकिस्तान बनाने में बहुत अहम किरदार अदा किया है। आइए इनके बारे में जानते हैं। सर सैयद अहमद ख़ान का ख़याल था कि अंग्रेज़ को ताकत के ज़रिए शिकस्त नहीं दी जा सकती, लिहाजा मुसलमानों को गैर मुस्लिम मुआशरा में अपने हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए यानी अपने हकूक़ की हिफाजत के लिए अंग्रेज़ के साथ दोस्ताना ताल्लुकात कायम करने चाहिए और मगरबी तालीम हासिल करनी चाहिए। सर सैयद की इस तहरीक को तहरीक अलीगढ़ कहा जाता है। सर सैयद अहमद ख़ान ने मुसलमानों के लिए लफ्ज़ कौम इस्तेमाल किया।
1867 میں اردو ہندی تنازع کے بعد دو قومی نظریہ کھل کر سامنے آ گیا. اسی دو قومی نظریہ کی بنیاد پر پاکستان بنا. اسٹوڈینٹس، اس پیراگراف سے ریلیٹڈ کوشچن ہماری مشق میں دیا گیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں. مشق میں سوال نمبر 1 ہے، سر سید احمد خان کی خدمات کا تذکرہ کریں. تو آئیے پیراگراف میں اس کا آنسر دیکھتے ہیں. مشق میں ہمارے پاس سوال تھا، سر سید احمد خان کی خدمات کا تذکرہ کریں. آئیے اس کا آنسر دیکھتے ہیں. سر سید احمد خان کا خیال تھا کہ انگریز کو طاقت کے ذریعے شکست نہیں دی جا سکتی، ان کی طاقت کے ذریعے ان کو نہیں ہرایا جا سکتا. لہٰذا مسلمانوں کو غیر مسلم معاشرہ میں اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے، ان کے اپنے حقوق کی حفاظت کے لیے انگریز کے ساتھ دوستانہ تعلقات قائم کرنے چاہیے اور مغربی تعلیم حاصل کرنی چاہیے. سر سید کی اس تحریک کو تحریک علی گڑھ کہا جاتا ہے. سر سید احمد خان نے مسلمانوں کے لیے لفظ قوم استعمال کیا. اسٹوڈینٹس، یہاں تک اس سوال کا جواب ہے. نیکسٹ پیج پہ دیکھیں، اہم معلومات. سر سید احمد خان نے MAO ہائی اسکول علی گڑھ کی بنیاد رکھی. سیکنڈ، سر سید احمد خان نے مسلمانوں کی مشکل وقت میں قیادت کی، یعنی کہ مسلمانوں کے مشکل وقت میں رہنمائی کی. نیکسٹ دیکھتے ہیں، انڈین نیشنل کانگریس کا قیام 1885. 1885 میں ایک انگریز AO ہیوم نے انڈین نیشنل کانگریس کے نام سے سیاسی جماعت قائم کی تاکہ عوام کے جذبات حکومت تک پہنچ جائیں. اس جماعت کو انگریز حکومت کی سرپرستی حاصل رہی. اس کے کئی سالانہ اجلاسوں کی صدارت بھی انگریز کرتے رہے اور 1947 میں آزادی کے بعد ہندوستان کا پہلا گورنر جنرل بھی ایک انگریز لارڈ ماؤنٹ بیٹن بنا. ابتدا میں کچھ مسلمان بھی کانگریس میں شامل ہوئے، مگر کانگریس نے مسلمانوں کے حقوق کی مخالفت کی، یعنی کہ مسلمانوں کے حقوق کو نظر انداز کر دیا اور ان کے خلاف ہو گئے، جس کی وجہ سے کئی اہم رہنما کانگریس سے الگ ہو گئے. اہم معلومات میں دیکھیں، کوئی طالب علم کانگریس کا ممبر نہیں بن سکتا تھا. نیکسٹ ہے ہمارے پاس تقسیم بنگال. اس پیراگراف میں ہم یہ جانیں گے کہ تقسیم بنگال کب ہوئی اور کیسے اس تقسیم کو منسوخ کر کے دوبارہ صوبہ بنا دیا گیا. 1905 میں انگریزوں نے اپنی انتظامی مجبوریوں کی وجہ سے بنگال کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا. اتفاقاً مشرقی بنگال میں مسلمانوں کی اکثریت تھی، یعنی کہ مسلمان زیادہ تعداد میں رہتے تھے. اس تقسیم سے مسلمانوں کے لیے ترقی اور خوشحالی کی امید پیدا ہوئی، مگر ہندوؤں نے تقسیم بنگال کی مخالفت شروع کر دی. انگریز حکومت نے 1911 میں بنگال کی تقسیم کو منسوخ کر کے، یعنی کہ ختم کر کے دوبارہ ایک صوبہ بنا دیا. اہم معلومات میں دیکھیں، بنگال کی تقسیم منسوخ ہونے سے مسلمانوں کے دلوں میں ہندوؤں کے بارے مایوسی پیدا ہوئی. جی اسٹوڈینٹس، پیراگراف میں سے میں نے شارٹ کوسچن بنائے ہیں جو امپورٹنٹ ہے. آئیے دیکھتے ہیں. سوال ہے، کس نے علی گڑھ اسکول کی بنیاد رکھی؟ جواب ہے، سر سید احمد خان نے MAO ہائی اسکول علی گڑھ کی بنیاد رکھی. نیکسٹ کوسچن ہے ہمارے پاس، تقسیم بنگال کب ہوئی؟ جواب ہے، 1905 میں انگریزوں نے اپنی انتظامی مجبوریوں کی وجہ سے بنگال کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا. ڈیئر اسٹوڈینٹس، آئی ہوپ کہ آج کا لیکچر آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا. اسٹوڈینٹس، جس طرح میں نے آپ کو تمام پیجز کی ریڈنگ کروائی ہے، آپ نے اسی طرح اچھے طریقے سے دونوں پیجز کی ریڈنگ کرنی ہے. ریڈنگ کرنے کے بعد جتنے کوسچنس اور ان کے آنسرز ہیں ان کو اچھے طریقے سے یاد کر کے آپ نے اپنی نوٹ بک کے اوپر اسی طرح لکھنا ہے. اسٹوڈینٹس، انشاءاللہ نیکسٹ ڈے نیکسٹ لیکچر کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. فی امان اللہ. اللہ حافظ.